अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मुलजिम जहीर की दरख्वास्त पर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की नई मेमन साहब ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। 4 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा कि अदालत ने दलाइल सुने और दलाइल सुनने के बाद जो चीज़ें अदालत ने जो वो कंसीडर की, वो सारी तफसीलात, और उसके बाद फिर अदालत का अपना हुक्मनामा क्या है उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। और क्योंकि अब ये तय हो चुका है अदालत के हुक्मनामे के मुताबिक कि इस मुकदमे की समाअत एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की नंबर 7 इलियास मेमन ही करेंगे, और जो भी इस मुकदमे की मजीद कार्रवाई होगी उनकी अदालत में होगी। अब अगर मुलजिम इस मुकदमे के फैसले को सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज नहीं करते तो यकीनी तौर पर बर वक्त ट्रायल मुकम्मल होगा और बर वक्त ट्रायल को चलाया जाएगा। अगर मुकदमे की कार्रवाई को जो है वो किसी न किसी सूरत जो है वो सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाता है। अब तक मेरी बात फारूकी साहब से नहीं हुई, मैंने कोशिश भी नहीं की। जैसी बात होगी तो यकीनी तौर पर उनका जो भी स्टांस होगा, जो मौक़िफ़ होगा अदालत का, ये हुक्मनामा पढ़ने के बाद अगर वो चैलेंज करेंगे तो उनका जो मौक़िफ़ होगा चैलेंज करने वाला, वो आपके सामने हम ज़रूर रखेंगे। बाकी अगर वो केस चलाते हैं फ़ौरी तौर पर, तब भी जो है वो बर वक्त इसमें फ़ैसला होगा। अगर कोई ताख़ीर होती है तब भी जो भी मामलात होंगे वो आपके सामने रखेंगे। अदालत ने अपने हुक्मनामे में जो है वो जो कहा है, जो ऑब्जर्वेशन दी है, वो आपके सामने रखता हूँ। उसके बाद फिर मज़ीद क्या होने वाला है इस मामले में, वो भी आपके सामने रखता हूँ। अदालत ने यानी कि जज नईम मेमन साहब ने अपने हुक्मनामे में लिखा कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की 7 नंबर ने फ़रीक़ैन को दलाइल मुकम्मल करने का जो एक मौका था वो फ़राहम किया। यानी कि जो पहले केस जिसके ऊपर एतराज़ उठाया जा रहा है, उस पे अदालत कहती है कि उन्होंने मुकम्मल मौका फ़राहम किया था। ये अपने जज साहब अपने हुक्मनामे में लिख रहे हैं। यानी कि एतराज़ ये था कि मुल्ज़िम के वकील साहब को या मुल्ज़मान साइड को कि उनको मौका ही फ़राहम नहीं किया गया और बच्ची को तलब कर लिया गया। तो अदालत अपने हुक्मनामे में लिखती है कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की नंबर 7 ने फ़रीक़ैन को दलाइल मुकम्मल करने का मौका फ़राहम किया था, लेकिन दरख्वास्त गुज़ार के वकील ने अपने मौक़िफ़ से इस कोई जो इस किस्म की कोई दलील थी, वो कोई पेश नहीं कर सके। दरख्वास्त गुज़ार के वकील साबित नहीं कर सके कि ट्रायल कोर्ट का मियार जो है वो ठीक नहीं है, या इनके साथ जो रवैया है वो ठीक नहीं है। ये भी अपने दलाइल से या किसी भी तरह वो साबित नहीं कर सके। अदालत अपने जो हुक्मनामा है उसमें ये भी लिखती है कि लिहाजा अदालत केस की जो मुंतकली का हुक्मनामा है, या मुंतकली की जो दरख्वास्त है उसको मुस्तरद करती है, क्योंकि ये साबित नहीं हो सका है कि जज जो है वो किसी तरीके से जो है वो गैर जानिबदार हो गए, या उनके जानिबदारी का जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो साबित नहीं किया जा सका है। सेशन जज ने ये भी कहा है कि दरख्वास्त गुज़ार की दरख्वास्त में सिर्फ़ यही कहा गया था कि इन्हें अदालत पर एतमाद नहीं, इसके अलावा उन्हें उन्हें जो है वो कोई चीज़ और साबित नहीं कर सके। महज़ ये कहा गया कि इनको इस अदालत के ऊपर एतमाद नहीं है। तो अदालत ने आगे चलकर अपने हुक्मनामे में ये लिखा है कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज से भी इस मामले का जवाब मांगा गया था, जो कि मुल्ज़िम की तरफ से एतराज़ उनकी अदालत के ऊपर आयद किया गया था। तो उस मुअज़्ज़िज़ जज साहब ने जिनसे जवाब मांगा गया था, यानी कि इलियास मेमन साहब से नईम मेमन साहब ने जवाब मांगा था, तो उन्होंने तमाम जो इल्ज़ामात मुल्ज़िम साइड की तरफ से लगाए गए थे, उन इल्ज़ामात को सरासर उन्होंने मुस्तरद किया, यकसर उन्होंने मुस्तरद किया, और वो तमाम इल्ज़ामात मानने से उन्होंने इनकार किया। ये अदालत अपने हुक्मनामे में लिख रही है। और जज साहब अपने हुक्मनामे में ये भी लिखते हैं कि दरख्वास्त गुज़ार ने कहा कि इनके मुआविन वकील असगर अली बुर्डो जो है 12 दिसंबर 2022 को डॉक्टर की तीसरी रिपोर्ट लेने गए, तो जिब्रान नासिर एडवोकेट जो है वो एडीजे ईस्ट की चैम्बर में मौजूद थे। उनका ये कहना है कि इस हवाले से भी कोई अदालत के अंदर शवाहिद और सबूत नहीं रखे गए जिसके ऊपर ये भी बताया जा सके, या ये अदालत इन चीज़ों को कंसीडर करती कि वाकई ही जिब्रान नासिर अंदर मौजूद थे और उनको जो है वो चैम्बर में आने की इजाज़त नहीं दी गई। अदालत ये कहती है कि कोई इस किस्म की चीज़ साबित नहीं हो सकी, सामने नहीं आ सकी। तो लिहाजा जो मुल्ज़िम की तरफ से अदालत के ऊपर इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं, या मुल्ज़िम की तरफ से जो अदालत के ऊपर ना सिर्फ इल्ज़ामात बल्कि जो एक यकसर ये कहा जा रहा है कि अदालत अब जानिबदार नहीं रही, यानी कि अब किसी न किसी तरीके से जो है वो गैर जानिबदार नहीं रही, तो अब उनके इल्ज़ामात इस तरह भी साबित नहीं हो पा रहे।
اب عدالت نے ان کی درخواست جو ہے مسترد کی ہے اور کہا ہے کہ وہی عدالت ہی اس کیس کو سنے گی اور وہی عدالت کیس کا جو ٹرائل ہے وہ مکمل کرے گی۔ اب میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وہ ٹرائل میں جو چیزیں ہونی ہیں، سب سے پہلے فرد جرم عائد ہونا ہے۔ فرد جرم عائد ہونے کے بعد جو کیس میں گواہ ہیں، ان گواہوں کے بیانات ریکارڈ ہوں گے، جو شواہد اور ثبوت پولیس کے پاس ہیں اس کیس سے جڑے وہ پیش ہونے ہیں، اور اس کے بعد پھر عدالت یہ سمجھے گی کہ ہاں ملزمان نے جرم کیا ہے۔ اگر جرم ثابت ہوتا ہے تو اس حساب سے ان کو سزا ہوگی۔ اگر جرم ثابت کرنے میں کسی نہ کسی طریقے سے اگر کوئی ناکامی ہوتی ہے تو یقینی طور پر جو وہ ملزمان بری ہو جائیں گے۔ اب ملزمان کو اپنے دفاع میں جو وہ کیس مضبوط طریقے سے ثابت کرنا ہے، اور مدعی مقدمہ اور پراسیکیوشن اور تفتیش کو ملزمان کے خلاف کیس ثابت کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر عدالت جو بہتر سمجھے گی اس میں فیصلہ کرے گی۔ دونوں کو مکمل طور پر جو ہے وہ دلائل پیش کرنے کا اور چیزوں کا جو فوری طور پر یقینی طور پر ایک موقع فراہم کیا جائے گا۔ اب ایک چیز ہے کہ ملزم اگر ٹرائل میں تاخیر کرتے ہیں تب بھی ملزمان کو نقصان ہے، کیونکہ ان کو لاہور سے پیشی پر آنا پڑے گا، اور مہینے میں 1-2 دفعہ تو ان کو یقینی طور پر پیش ہونے کے لیے آنا پڑے گا۔ اگر ملزمان جو ہے وہ کیس کا فوری ٹرائل چاہتے ہیں، جس طرح ایک ماڈل ٹرائل کورٹ ہے اور وہ ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ جلد کیس کا ٹرائل مکمل کرے، تب بھی جو وہ ملزمان کو ممکنہ طور پر نقصان ہو سکتا ہے۔ وہ اس لیے بھی کہ کیس جس انداز سے سامنے آ چکا ہے اور جو چیزیں سامنے ثابت ہو چکی ہیں، اس سے ملزمان گھاٹے میں رہیں گے، یعنی کہ نقصان میں رہیں گے۔ اس لیے بھی کیس ثابت ہو گیا ممکنہ طور پر تو ملزمان کو سزا ہوگی، تو اس لیے دونوں صورتوں میں ملزمان نقصان میں رہیں گے۔ تعطل دینے کا فائدہ یہ ہوتا ہے، اکثر ہم ٹرائل میں دیکھتے ہیں کہ وہ یہ ہوتا ہے کہ جتنا تاخیر ہوگی اتنا ایویڈنس ڈسٹرائے ہوتے ہیں، ایویڈنس جو ہے وہ نمٹائے جاتے ہیں یا اس میں ضائع جاتے ہیں، یا پھر کوئی اور وجوہات ہو جاتی ہیں، گواہان جو ہے منحرف ہو جاتے ہیں، گواہان جو ہے وہ نہیں آ پاتے، یا کوئی اور وجوہات بھی ہو جاتی ہیں جس کا فائدہ الٹیمیٹ ملزمان کو ہوتا ہے۔ تو اگر وہ تاخیر ہو گئی کسی بھی صورت اس کیس میں بھی، تو ملزمان کو تو مہینے میں کم سے کم 2 بار عدالت میں پیش ہونے کے لیے آنا پڑے گا۔ تو یقینی طور پر ایک عدالتوں کے چکر وہ بھی دوسرے شہر میں آ کر بھی مشکلات ہو سکتی ہیں۔ باقی بہت ساری چیزیں ایسی جو شاید وقت سے پہلے انہوں نے بھی جلد بازی کی، یا شاید وہ سمجھتے تھے کہ یہ موقع اچھا ہے، تو ان کو کیس دائر کر دینا چاہیے کہ مقدمہ کالعدم قرار دیا جائے۔ وہ درخواست ان کی مسترد ہو چکی ہے۔ مقدمہ چونکہ بنتا نہیں ہے، اس لیے تفتیشی افسر اور پراسیکیوٹر جنرل کے اوپر توہین عدالت کی کارروائی کی جائے، وہ درخواست بھی ان کی مسترد ہو چکی ہے۔ توہین عدالت کی کارروائی سے متعلق بھی اور بھی بے شمار، یعنی کہ چالان منظوری کے خلاف پہلے اے ڈی جی صاحب کے پاس بھی کیس کیا تھا، وہاں سے مسترد ہو چکا ہے۔ اس کے بعد پھر ہائی کورٹ میں بھی جو ان کی یہ درخواست مسترد ہو چکی ہے۔ تو اب آپشن یہ ہے قانونی طور پر، جو ہماری مختلف قانونی ماہرین سے بات ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی ٹرائل چلے گا اور ملزمان کو اپنے دفاع میں ثبوت پیش کرنے ہیں، اپنی بے گناہی ثابت کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر ملزمان کے خلاف جو ہے مدعی اور پراسیکیوشن کو کیس اپنا ثابت کرنا ہے۔ عدالت نے جو شواہد اور ثبوت آئیں گے اس کی روشنی میں فیصلہ کرنا ہے۔ بظاہر جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس سے تو ملزمان کے خلاف کیس مضبوط ہے، باقی عدالت نے دیکھنا ہے اور عدالت نے فیصلہ کرنا ہے۔ ہم کوشش کریں گے جو اپڈیٹس ہوتی ہیں، جب اپڈیٹس ہوتی ہیں آپ کے سامنے رکھتے رہتے ہیں، اور امید ہے کہ معاملات مزید بھی آگے بہتر چلیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا جو ہے وہ حامی ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جو ہم سب کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ تمام دعائیں ان کے لیے جو ہمارے لیے کرتے ہیں، دنیا بھر سے دعائیں بھیجتے ہیں، ان کے لیے قبول کرے۔ اللہ تعالیٰ ان کے وکلا ہے، مدعی مقدمہ ہے، اور دیگر جو سائلین عدالتوں میں انصاف کے لیے مارے پھر رہے، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی انصاف ضرور اور جلد فراہم کرے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔